बनाएंगे। हाँ जी, ये ले फिर मार मारा। डॉक्टर साहब 1 मिनट मुझे थोड़ा सा मोहलत दीजिए। ये अजीम भट्ट साहब हमारे बड़े मोहतरम है, बड़ी बात है कि आ जाते हैं, हम इनकी कदर करते हैं। लेकिन पहले एक मरतबा जाहिद भाई से इनकी बात हुई थी, तो फिर उस सिलसिले में तो माशाल्लाह जाहिद भाई ने फ़ौरन हार मान ली, शरीफ आदमी थे, और इन्होंने फिर ये ताकीद भी कर दी कि मेरे ऊपर हंसना नहीं, मेरे बातों का तज़किरा नहीं करना। फिर एक दफ़ा ये फिर मिसल और मिसाल देने इन मामलात में आ गए। उस वक्त भी फिर इनके साथ हमारी गुफ्तगू हुई। तो अजीम भट्ट साहब, आपसे थोड़ी सी गुजारिश ये है कि आप अपने कद काट को देख कर बात किया करें। आप जिस शख्सियत को बात करने की दावत दे रहे हैं वो इस लेवल के हैं जिस पे वो आपसे अभी गुफ्तगू कर रहे हैं। मेरे ख्याल में आप इस लेवल के नहीं हैं, और पहले भी हम आपसे कह चुके हैं। आप जब भी आते हैं आप यही कहते हैं मैं मशवरा करके आऊँगा, मैं मालूमात करके आऊँगा। तो जब आपके पास मालूमात हो आप तब तशरीफ़ लाया करें, जब आपके पास मालूमात न होना तो फिर बिला वजह वक्त ज़ाया करने के लिए ना आया करें। वरना मैं अभी आपसे पूछ रहा हूँ, एक मिनट अजीम भट्ट साहब 1 मिनट, ये आयतें पढ़ कर सुना दे। नाजरत तो आपको आता है ना, चले ये सुना दीजिए जी, बिस्मिल्लाह करें। मौलाना साहब ये शमस साहब को पता है, ये मैं हर चैनल में बता चुका हूँ कि मेरी अरबी में बेहतरी की गुंजाइश है, तो मैं तर्जुमा कुरान में तो है ना, मुसलमान तो है ना, मुसलमान। अच्छा 1 मिनट, आपने ये कह दिया मैं तर्जुमा पढ़ के सुनाता हूँ। तर्जुमा किसका होता है, अल्फाज का होता है या नहीं होता? बिल्कुल अल्फाज का होता है। तो आप जब अल्फाज नहीं आते तो तर्जुमा क्या करेंगे आप? वो तो अल्फाज को देख के तर्जुमा किया जाता है। जो तर्जुमे किए हुए हैं अल्लाह ताला ने ये कहीं पे कहा। अच्छा फिर अरबी सबसे ज्यादा समझते, फिर अरबियों की आप पैरवी करें, क्यों नहीं करते अरबियों की? वो तो भाई मैं आपसे बिल्कुल हम कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मुझसे आप अरबी में पूछे, मैं अभी आपको ये आयत भी पढ़कर सुनाता हूँ, इसकी नहवी तरकीब भी करके सुनाता हूँ, इसकी लुग़वी तहक़ीक़ भी करके सुनाता हूँ, इसकी सर्फ़ी तहक़ीक़ भी करके सुनाता हूँ, इसकी नहवी तरकीब भी करके सुनाता हूँ। ऐसी बात नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। ये मैं आपको बता दूं जी जी, खातमुन नबीय्यीन आयत का आप नहीं मुझे बता सकते, लाकिन का रब्त मैं अभी भी बताता हूँ। चैलेंज है मेरा, चले अभी कर ले बात। अरे इसको कर देते हैं करे क्या क्या कहना है आपको? चले फरमाए क्या कह रहे? चले क्या सवाल पूछे, सवाल पूछे, क्या सवाल पूछना चाह रहे हैं? खातमुन नबीय्यीन वाली आयत से मुझे ये बताएं कि लाकिन आया है कुरान में, जहां भी लाकिन आया है वहां पे रब्त साबित है। मैं आपका दोस्त नहीं, लेकिन आखिरी मुसाफिर हूं ट्रेन का। अगर मैं आपका दोस्त ना होता तो फिर आखिरी मुसाफिर नहीं हो सकता था। तो आपने मुझे मैं आपको जवाब दे रहा हूँ, मैं आपको लाकिन के जवाब अभी बता रहा हूँ, अभी आपको लाकिन का जवाब दे रहा हूँ। लेकिन पहले आप ये आयतें पढ़ के इसकी ये मुझे सुना दीजिए। ज़रबल्लाहु मसलन लिल्लज़ीना आमनू, ये पढ़ के सुना दीजिए। मैं आपको लाकिन की सारी तफसील बता रहा हूँ जी, ये पढ़ के सुना दीजिए। देखिए मैं तो अपनी कमजोरी अपनी कमी मान चुका हूँ, उस पर आप मुझे यानी कि क्या फिर निकालना चाहते हैं? मैं आपको ये दिखाना चाह रहा हूँ। हाँ बताएं जी, चले आप अपनी बात पूरी करें। आपको कह चुका है एक बंदा। अच्छा दूसरी बात ये है कि मैंने अब सफर नहीं पहली बात मुकम्मल कर। एक बंदा आपको कह चुका है कि इस लिहाज से मुझ में बेहतरी की गुंजाइश है। मैं सबको ये कहता हूँ, मुझे छुपाने की जरूरत ही नहीं है, मैं क्यों झूठ बोलूं? ठीक है, तो उसके बाद यानी आप वाज़ेह अल्फाज में कह दें कि मुझे कुरान के अल्फाज नहीं आते, कह दीजिए ना कि मुझे कुरान के नाज़रा पढ़ना नहीं आता, कह दीजिए मुझे नाज़रा पढ़ना नहीं आता। हाँ जी, मैंने नाज़रा पढ़ा है, मैंने नाज़रा सीखा है, लेकिन मैं समझता हूँ कि मुझे मुकम्मल सही तरह नहीं आता। ठीक है, वो मुझे खुद मुकम्मल चले जैसे आपको आता है आप वैसे पढ़ के सुना दीजिए, जैसे आपको आता है आप वैसे पढ़ के सुना दीजिए। नहीं मैं पढ़ता ना, बस जो हकीकत थी वो बता दी। ठीक है, अब नहीं मैं पढ़ता, बात खत्म। मैंने जो बताना था बता दिया। बस बात खत्म हो गई। आपने इतनी बात मान ली कि आपको नाज़रा नहीं आता। मैंने कह दिया ना, जो कहना था कह दिया, आप समझे जो मर्जी समझ। यानी आपको नाज़रा नहीं आता ना, आप इस बात को मान गए ना? कहना था नहीं, कह दीजिए आपको नाज़रा कुरान पढ़कर देख कर पढ़ना नहीं आता। आप यूं कहें कि मुझे देखकर कुरान पढ़ना नहीं आता, मैं इसलिए कि अगली बात में आ रहा हूं ना। आपको नाज़रा पढ़ना आता या नहीं आता? मैं कह रहा हूँ ना कि मैंने सीखा, मैंने पढ़ा भी, लेकिन मैं समझता कि मुझ में बेहतरी की गुंजाइश है, सही नहीं मैं पढ़ता। ठीक है ना? अच्छा, और क्या ठीक है, बस हो गया, मैं मान गया। आपने ये मान लिया
کہ مجھے ناظرہ پڑھنے کی صلاحیت مجھ میں نہیں ہے اور آپ مجھ سے سوال پوچھ رہے ہیں لیکن استدراک کے بارے میں، تو لیکن کا تعلق لفظ کے ساتھ ہے یا معنی کے ساتھ ہے؟ لیکن کا تعلق یہ ہے کہ ہمیشہ ہر زبان میں، میں نے عربیوں سے بھی اس بارے میں بات کی ہے، ہر جی زبان میں مجھ سے جہاں پہ کرے چھوڑے، لیکن ہاں آئے گا، لیکن سے پہلے اور بعد والے حصے کا ربط آپ کو بتانا پڑے گا، نہیں تو وہ جملہ ٹوٹا ہوا بنے گا، غلط بنے گا، بے ربط بالکل میں ہوگا، بتاتا ہوں، میں کجی ابھی پیدا ہوگی بتاتا جملے ہوں، میں۔ نہیں کیلو میں نمبر آپ کو ملیں گے بتا رہا آپ ہوں۔ کو پیپر میں۔ ہاں جی اوکے میں آپ کو بتا رہا ہوں، نحو میں کہا جاتا ہے لیکنہ للاستدراک، لیکنہ استدراک کے لیے آتا ہے، لیکنہ مشدد بھی ہوتا ہے، لیکنہ مخفف بھی ہوتا ہے، یہ حروف مشبہ بالفعل میں سے ہے، یہ اپنے اسم کو نصب دیتے ہیں، اپنی خبر کو رفع دیتے ہیں۔ آپ میری اس بات کو سمجھ گئے جو میں نے کہی؟ میں کہہ رہا ہوں کہ جتنے بھی قسمیں ہیں ربط بنانا پڑے گا آپ کو، یا کہ جی ربط نہ بھی بنے تو ٹھیک ہے، آپ مجھے اس کا جواب دینا۔ آپ بالکل کے بنے گا، علاقے کی ایک قسم ایسی ہے، بالکل بنے گا، دیکھیں آپ بالکل بنے گا، تو وہ بتا دیں، بالکل بس بنے بات گا۔ ختم، وہ مجھے میں قسموں ربط، کی ضرورت۔ بھائی جب میں آپ سے صرف یہ دیکھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ مجھ سے گفتگو کے اہل ہے یا نہیں۔ ساری دنیا سن رہی ہے اس وقت کہ آپ قرآن کے الفاظ کے یہ جو ظاہری الفاظ ہیں نا، اس کو بھی آپ نہیں پڑھ سکے، یہ بھی آپ کو نہیں آتے، اور چیلنج کر رہے ہیں، سوال پوچھ رہے ہیں ربط کے بارے میں۔ اب اس ربط کے بارے میں ہماری اتنی اسٹریمیں ہو چکی ہیں کہ لیکن کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہوگا پیچھے سے، فلما قضا زید منہا وطرن زوجنا کہا، یہاں سے آپ نے اس کو پڑھنا ہے، پھر آپ کو ربط سمجھ میں آئے گا۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم، آپ یہاں پر کیا مراد لیتے ہیں؟ خاتم سے آپ کیا مراد لیتے ہیں؟ چلے بتائیں۔ ہاں جی، میں اب دیکھیں، اب میں اس آیت پہ اپنا موقع پیش کروں گا، تو برائے مہربانی آپ نے ٹوکنا نہیں مجھے، ٹھیک ہے؟ ہم چلے اس سے پیش کر۔ یہ مراد لیتے ہیں، ہاں جی، ہم اس سے یہ مراد لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اس حوالے سے بھی الزام لگاتے ہیں کیونکہ ان کی آگے نسل نہیں چلنی، بیٹا نہیں ہے، منہ بولا بیٹا بھی نہیں ہے، سکا بیٹا بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، ان کی عزت کم ہے، مقام کم ہے، فوقیت کم ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کو یہ جواب دے رہا ہے کہ دیکھو اللہ کے لیے بیٹیاں اور بیٹے برابر ہیں، اگر بیٹے دینے سے کسی کی فضیلت ہوتی تو اللہ تعالیٰ ضرور دیتا، کیونکہ بیٹیاں دی ہیں تو اللہ کے لیے برابر ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ جواب دے رہا ہے کہ تمہیں بھی پتہ ہے کہ تمہارے جو رسول ہیں ان سے تمہارا ایک روحانی رشتہ ہے، خونی رشتہ نہیں، تم ان کی تعظیم اس لیے کرتے کہ وہ تمہارے روحانی باپ ہیں، تو اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہا ہے کہ میں ٹھیک ہے کہ اس کا کوئی مرد نہیں، اللہ کے لیے برابر ہے مرد ہونا، بیٹیاں ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ لیکن یہ اللہ کا رسول ہے، جس طرح تمہارے رسولوں کے ساتھ روحانی رشتہ ہے، تعظیم کرتے کیونکہ وہ اللہ کے رسول ہے، یہ بھی اللہ کا رسول ہے، اس پہ تمہاری تعظیم فرض ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ یہ خاتم النبیین ہے، اللہ تعالیٰ نبی، یہ خاتم النبیین لفظ قرآن کریم میں صرف ایک دفعہ آیا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ یہ خاتم النبیین ہے، مطلب یہ ہے کہ تمہارے پہ فرض نہیں ہے، تمہارے تمام رسول جو ہیں، تمام انبیاء جو ہیں، ان پہ اس کی تعظیم فرض ہے، کیونکہ یہ خاتم النبیین ہے۔ اللہ تعالیٰ یہاں یہ بھی وعدہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے کہ وہ تخلیق کو دہراتا ہے، تو اگر اللہ تعالیٰ اس نسل انسانی کے ختم ہو جانے کے بعد اس طرح کی نسل 1 کروڑ دفعہ بھی پیدا کرے تو خاتم النبیین کی مہر سے ہی وہ نبی اور رسول پیدا ہوں گے، تو اس لحاظ سے ہماری نظروں میں نبی کی نسل کا مقام کروڑ دفعہ زیادہ ہے جتنا آپ کا مقام ہے۔ آپ کا ختم جو مفہوم جو ہے وہ تو اس نسل انسانی کے ختم پہ ختم ہو گیا، ہمارا مفہوم جو ہے وہ کروڑوں اربوں سے دفعہ آگے بڑھتا ہے۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ روحانی اولاد اس کو ضرور دے گا، اگر آپ کے روحانی اولاد بھی نہیں ہوگی مطلب یہ بنے گا، دوسرے یہ کہے گا دیکھو اللہ تعالیٰ نے نفی کر دی کہ میں نے بیٹا دیا نہیں، بیٹا نہیں دیا، تو اللہ تعالیٰ نے روحانی اولاد کا بھی نفی کر دی ساتھ ختم کر کے، جبکہ وہ کہیں گے کہ ہمارے نبیوں کی روحانی اولاد ہوئی، ان کے امتی نبی ہوئے، ان کو اللہ تعالیٰ نے عورتوں کو بھی وحی کی، ان کو روحانی اولادیں بھی دی، تو آپ کی قرآن میں تو اللہ تعالیٰ خود کہہ رہا ہے کہ اسے میں بیٹے سے بھی محروم کر رہا ہوں، کیونکہ بیٹے سے محروم کر رہا ہوں اس لیے اسے نعوذ باللہ میں روحانی اولاد سے بھی محروم کر رہا ہوں، تو یہاں سے ہم اجرائے نبوت نکالتے ہیں۔ جی یہ میرا موقع تھا، ٹھیک ہے، میں بس اور بھی سمجھ گیا آیات پیش کر میں سکتا آپ کی بات، جو بات آپ کہہ رہے ہیں مجھے یقین ہے آپ خود بھی اس کو نہیں سمجھ رہے ہیں، شاید آپ کے سامنے کوئی کتاب رکھی ہوئی ہے آپ وہ پڑھتے جا رہے ہیں۔ میں نے آپ سے یہ پوچھا تھا کہ خاتم کا معنی یہاں پر کیا ہے، اس پہ لمبی چوڑی تقریر کی ضرورت نہیں ہے، خاتم کا معنی مجھے بتائیں۔ مہر، خاتم کے معنی یہاں پر مہر ہے۔ مہر، ہاں جی کئی معنی ہے اچھا، لیکن یہاں پہ مہر بیٹھ سکتا ہے، ہاں ہاں جی
हाँ, तो खातमुन नबीन का क्या मतलब है? मैं मानता हूँ नबी अलैहिस्सलाम नबियों की मोहर है, मैं ये मानता हूँ, हमने इसका इनकार नहीं किया है। हम कहते हैं नबी अलैहिस्सलाम अंबिया की मोहर है और मोहर आखिर में लगाई जाती है। सील जिसको कहता है, बंद हो गया, अब आगे कोई और नहीं आ सकता। आप इस मोहर से क्या मुराद लेते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम अंबिया के बाद आ गए, मोहर लग गई, अब और कोई नबी नहीं आ सकता, ये मुराद है आपका? हम ये मुराद लेते हैं जैसे अल्लाह ताला कहता है सूरह बकरा में कि मैं दिलों पर मोहरें लगाता हूँ, तो अल्लाह ताला दिलों पर तो अभी मोहर लगाता है, तो दिलों पर मोहर लगा लगने देते से हैं। अगर ये मुराद लिया जाए, दिलों पर मोहर का मतलब क्या होता है? सुने ना, मैं समझ रहा हूँ। मौलाना कासिम साहब मैं जवाब दे रहा हूँ। मुझे अपने सवाल को थोड़ा सा वाज़ेह करना चाहता हूँ, 1 मिनट सिर्फ। जी। मोहर 2 किस्म की होती है, एक होती है स्टैंप और एक होती है सील। आप यहाँ से मुराद मोहर सील लेते हैं या स्टैंप लेते हैं? ये इनसे सवाल पूछे ताकि बात क्लियर हो। एक होती है इसमें आखिर में लगता है, सील हो जाता है। जी अजीम भट्ट साहब, सर जी, आप यहाँ पे मुराद स्टैंप लेते हैं। असूल तफसीर का एक कायदा है, मैं वो आपको पढ़ के सुनाता हूँ। फी अय्य नस्स मुहद्दद यतअम्मद तस्बीत अय कलमा अला कैफियत इस्तिख्दाम कलमा फी अमाकन उखरा मिन नफ्स नस। इसका मतलब सर ये होता है, देखा ये जाता है कि कोई भी कलमा उस कलाम के अंदर, उस टेक्स्ट के अंदर, जिसका वो टेक्स्ट है अल्लाह ताला का, उसने बाकी जगहों पे किस मानी में इस्तेमाल किया है। आपको पता है कि ये बाकी इसमें कितनी आयात हैं कुरान में जहाँ पे खातमा का लफ्ज़ आया है और वो किस मानी में आया, ताकि मैं इस असूल को साथ लेके चलूँ। बाकी आप मेरी बात का माइंड ना कीजिएगा, तो मेरे जो दिल में एक इरिटेशन है ना, वो उन आयात के बारे में है जो कि मिर्ज़ा ताहिर साहब ने उसके ऊपर बहुत गलत बातें की है। आप मेरे लिए इंतहाई रिस्पेक्टेबल हैं, मैं आपको नहीं बता सकता, आप बहुत रिस्पेक्टेबल हैं, आप मेरे गेस्ट हैं हमारे। तो ये जो मैंने कायदा पढ़ा है, इसका मतलब है कि देखा ये जाता है कि जिसका वो टेक्स्ट है जिस जात का, उसने बाकी जगह पे किस मानी में इस्तेमाल किया है। मुझे आप सिर्फ ये बता दीजिएगा कि ये कितनी जगह इस्तेमाल हुआ है, खातमा, खा, तामीम, और बाकी जगहों पे इसका क्या मतलब है। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया जी। 1 मिनट डॉक्टर साहब, इनको मेरे साथ रहने दें, मेरे साथ इनको थोड़ा सा रहने दें। मौलाना कासिम साहब प्लीज 1 मिनट में एक बात करना चाहूंगा। देखें, अजीम भट्ट साहब से सिर्फ एक साथी बात करें, उसकी वजह पता क्या है? बाद में अजीम भट्ट साहब ने ना वीडियो बना के अपने चैनल पे चढ़ानी है कि जनाब 3 बंदे मेरे साथ बात कर रहे थे, 4 बंदे बात कर रहे थे, एक बंदा सिर्फ तय कर लें, पूछ लें भट्ट साहब से कि वो उन्होंने किन से बात करनी है और किस तरह बात करनी है। इनको मेरे साथ रहने दीजिए, आप लोग मेरे साथ रहने दीजिए। वो जिन से बात करना चाहेंगे ना अजीम भट्ट साहब, जिनको खुद कहेंगे कि मैं इनसे बात करना चाहूंगा, उनसे वो बंदा बात करेगा, बाकी हम में से कोई बंदा नहीं बोलेगा, ठीक है? ताकि कल ये ना कहेंगे जनाब मेरे साथ 3 बंदे इकट्ठे बात कर रहे थे, मैंने उनको आगे लगाए रखा। रबत तो इन्होंने खुद बयान कर दी ना, रबत आपने खुद बयान कर दी। अब 1 मिनट, आपने कहा कि खातम के माने मोहर है या मोहर लगाने वाला, ये बताएं। अब बात कर सकता हूँ मैं? जी बिल्कुल करें। अच्छा। मोहर या मोहर लगाने वाले। हाँ जी, अब्दुल्ला साहब को मैं कहूँगा कि देखिए, पहले मैंने एक दफ़ा आपको कह चुका हूँ, अब मैं दूसरी दफ़ा ये बात मुझे सीख ले कि कभी बदजनी नहीं करते। आपने फिर बदजनी की। शम साहब, आप मेरे चैनल पे जाएं, आपको ऐसा क्लिप मिले जिससे मैंने किसी के बारे में ये कहा जी मैंने इससे बात की है, मैंने तीनों दिनों से बात की, मैंने मौलाना कासिम साहब से बात की तो वो हार गए, कोई ऐसा आपको 1 मिनट का भी मिले तो मैं सबके सामने आपसे माफी मांगूंगा। मैं ऐसा करता ही नहीं। क्यों मतलब कह रहे हैं कि आप ये करेंगे, ये करना है, वो करना है? इससे दुख होता है कि जब इंसान ऐसा करता ही नहीं, उस पर इल्जाम लगाया जाए। दूसरी बात, अब मैं आपका, क्योंकि आप अब 2.5 घंटे हो रहे हैं, मैं यहाँ पे अब, हाँ जी, यहाँ पे मैं किसी से मिलने आया हूँ, मैं रोक के गाड़ी आपसे बात कर रहा था। अगर आप कल रख लें स्ट्रीम तो इससे यहाँ से बात हम आगे चलाएंगे। आपके सवालात आ गए हैं तो अगर आप मुनासिब समझे तो मुझे इजाजत दें। मैं माजरत चाहूंगा, किससे मिलना है मुझे, तो मैं फिर कल अगर आप कहते हैं या परसों जब भी कहते हैं आयतें पढ़ के जाएं, आयतें अल्फाज पढ़ के जाएं, मेहरबानी हो। देखें, अल्फाज पढ़ के जाएं, यार वरना फिर अपने लेवल के बंदे से बात नहीं।
ہاں جی یہ آیتیں پڑھ کے سنا ہے، ورنہ پھر اپنے لیول کے آدمی سے گفتگو کرے. ہر کسی کو چیلنج نہ دیا کرو اللہ کے بندے. ہاں جی ربط کا معاملہ حل ہو جائے گا اس سے، اگر مجھے رب کا معاملہ آپ نے حل کر لیا، رب کا معاملہ آپ نے حل کر لیا. میں آپ کو بتاتا ہوں، مشرکین کو یہ اشکال تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان شانیک هو الابتر، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نعوذ باللہ مقطوع نسل ہے، آپ کی کوئی اولاد نہیں ہے، اولاد آپ کی بچپن میں وفات پا چکی ہے. ایک زید تھا جس کو کہا جاتا تھا زید ابن محمد. اللہ رب العزت نے فرما دیا ما کان محمد ابا احد من رجالکم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے رجال میں سے کسی کے بھی باپ نہیں ہے. اب وہ اور زیادہ خوش ہو گئے کہ ایک ہی بندہ باقی تھا. ہم کہتے تھے کہ شاید نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اس وراثت نبوت کو یہی سنبھالے گا، لیکن اللہ رب العزت نے آگے فرمایا کہ تمہارا یہ شبہ غلط ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام وہ مقتول نسل ہے. کیوں؟ ولیکن رسول اللہ، اس لیے کہ وہ اللہ کے رسول ہے، اور رسول امت کا روحانی باپ ہوتا ہے. یہ ساری امت آپ کی روحانی اولاد ہے. چاہے ہزاروں لوگ آ جائیں، آپ کی روحانی اولاد آپ کی نبوت کا دفاع کرے گی، آپ کی روحانی اولاد آپ کی سنتوں کو آگے دوسروں تک پہنچائے گی. آگے فرمایا وخاتم النبیین، آپ کی روحانی اولاد اخیر تک آئے گی. رب تو آپ نے خود بیان کر دیا، ہم سے کیا چاہتے ہیں آپ؟ جی بہتر. اچھا اب کل کرنی ہے پرسوں کرنی، اسٹریم کب کرنی ہے؟ مجھے یہ بتائیں کہ میرا جواب ہوا نہیں ہوا، میرا جواب ہوا نہیں ہوا. رب آپ کو سمجھ آیا نہیں آیا؟ ہاں جی میری بات سنیں، میں کہہ رہا ہوں کہ میں معذرت کر چکا، میں بحث اس وقت لیے کرنا تھا، میرا ٹائم ہے، میں ملنے کے لیے آیا تھا. آپ چیلنج قبول کر رہے تھے اور آپ نے یہ بھیجا کہ حوصلہ رکھے جواب کا اب آپ جواب دینا ہے. اب بات لمبی ہو گئی ہے نا، لیکن تو بات تو لمبی ہونی تھی. اسٹریم ہماری اس وجہ سے میں نے اس پروگرام کو لمبا کیا، اس کے ذمہ دار میں ہوں. میں نے لمبا کیا کہ پھر آپ جا کے کہیں گے کہ جی مجھ سے بات نہیں کرتے. آخر میں آپ آ جاتے ہیں. اس سے پہلے بھی آپ آ چکے ہیں جناب علی، اس سے پہلے بھی آپ آ چکے ہیں. خدا یہ خود یہ دنیا سن رہی ہے، یہ سامنے لگا ہوا ہے. ومریم ابنت عمران، آپ کو